बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। ईरान ने एक दावा किया है और ये ईरानी मीडिया का अब तक का सबसे बड़ा दावा है। इस दावे के मुताबिक एक वीडियो भी जारी की गई है और इस वीडियो में जो दिखाया गया और जो दावे में बताया गया वो ये है कि एक मिसाइल ईरान ने दागा है और वो जाकर बराह रास्त मोसाद और फौजी इंटेलिजेंस के मराकज़ को लगा है इसराइल में, और इससे इसराइल की तारीख का सबसे बड़ा हमला करार दिया जा रहा है। ये अभी दावा है, इसकी तफसीलात हमारे सामने आएंगी तो मैं चीज़ें आपके सामने रख दूंगा, लेकिन ये वीडियो मेरे सामने मौजूद है। इस वीडियो को मैं देख रहा हूँ तो ये नाजरीन अब तक का एक बड़ा हमला रिपोर्ट हुआ है। अभी कुछ कह नहीं सकते क्योंकि जंग के दिनों में आपको पता है कि दोनों तरफ से बाद औक़ात झूठी खबरें या ऐसी खबरें आ रही होती हैं जिन्हें प्रोपेगेंडा टूल के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा होता है, लेकिन बहुत सारी चीज़ों की तस्दीक हो जाती है। जैसा कि मैंने आपको खबर दी थी कि सऊदी अरब में एक बहुत बड़ा अटैक हुआ है प्रिंस सुल्तान एयर बेस के ऊपर और उसमें अमरीकी तैयारे तबाह हुए हैं, लेकिन मैंने आपको ये कहा था कि इसकी कन्फर्मेशन आएगी और बाद में उसकी कन्फर्मेशन आई, बाकायदा तस्वीर आई कि अमरीकी तैयारे बुरी तरह तबाह हुए हैं और वहाँ जो अमेरिका का नुकसान हुआ वो बेमिसाल है। यानी $1 अरब से महंगा उनका एक ऐसा तैयारा तबाह हो गया जिस पे उनकी एयर फोर्स इन्हिसार करती है, और उसके अलावा उनके बहुत सारे ऐसे तैयारे तबाह हो गए या जुज़वी तौर पे उनको नुकसान पहुंचा, फौजियों को नुकसान पहुंचा। ये रीफ्यूलिंग के लिए तैयारे इस्तेमाल होते थे। बहरहाल एक और बड़ी खबर है, इस खबर को अगर आप उस तरह समझेंगे जैसे मैंने समझा तो आपको बाद वक़्त हंसी भी आएगी। अरब ममालिक ने ज़ेलेंस्की को बुलवाया। अब यूक्रेन की लड़ाई चल रही है रशिया के साथ लगभग 4 साल हो गए। 2022 के फरवरी में ये लड़ाई शुरू हुई थी, गालिबन 3 फरवरी को 2022 में ये लड़ाई शुरू हुई और ये लड़ाई तब से लेकर चल रही है आज तक, तो 4 साल से ज़्यादा हो गए हैं। इसमें रशिया ने बहुत सारे इलाकों पे कब्जा कर लिया है और यूक्रेन को पूरी दुनिया की सपोर्ट मिल रही है। रशिया अकेला लड़ रहा है यूक्रेन से, यूरोप यूक्रेन को हथियार देता है, पैसा देता है, मदद देता है, अमेरिका भी यही करता है और नेटो पूरी मदद कर रहा है यूक्रेन की, जबकि रशिया जो है वो अकेला यूक्रेन के साथ लड़ता चला आ रहा है। अब यूक्रेन ने यह दावा किया कि उनके पास ऐसे कुछ सस्ते और छोटे ड्रोन्स मौजूद हैं जिनके साथ वो निशाना बना सकता है शाहिद ड्रोन से, जो अमेरिकन फौज के लिए बड़ी प्रॉब्लम बन गई। अमेरिकी फौज ने भी ये कहा, उनके जर्नैलों ने ये कहा, उनके जितने दिफाई तज्जियाकार हैं उन्होंने भी ये बात की और अरब ममालिक भी इसी बारे में सोच रहे थे कि ईरान का इंतहाई सस्ता शाहिद ड्रोन ये काबू क्यों नहीं आ रहा। यानी इतने महंगे इंटरसेप्टर मारे जाते हैं, इसके बावजूद ये ड्रोन एक तो है बहुत सस्ता, दूसरा महंगे तरीन इंटरसेप्टर मिसाइल इस्तेमाल करने के बावजूद ये काबू नहीं आता। तो इसमें ज़ेलेंस्की ने यह दावा किया कि हम इन्हें काबू कर सकते हैं, हमारे पास ऐसे ड्रोन्स हैं इसके मुकाबले में जो इसको जाके टकरा के हवा में तबाह कर देंगे, और वो बहुत छोटे छोटे ड्रोन्स हैं। तो अब ये जब यूक्रेन का सदर ज़ेलेंस्की पहुंचा अरब ममालिक में तो इसका बड़ा इस्तकबाल हुआ। इसने सबसे पहले सऊदी अरब के साथ मुआहदा किया, फिर ये यूएई चला गया, फिर ये कतर चला गया। इन तमाम ममालिक के साथ ये दिफाई मुआहदे करता चला जा रहा है। इसकी अपनी जंग लगी हुई है और वहाँ पे ये पूरी दुनिया से मदद लेकर लड़ाई लड़ रहा है, और दूसरा ये अरब ममालिक के साथ मुआहदे कर रहा है। गालिबन ज़ेलेंस्की को ऐसा लगता है कि ये मौका है कि कुछ पैसे कमाए जा सकते हैं, ये मौका है कि कुछ रिकवरी की जा सकती है, क्योंकि बहुत बुरी हालत हुई है इनकी जंग के दौरान और इन्होंने पूरी दुनिया से माल भी लिया, पैसा भी लिया, हथियार भी लिए। और अब हुआ ये कि यूक्रेन वहाँ पे जो इमदाद लेकर गया इब्तदाई तौर पे, जो एक खबर आई है मुख्तलिफ मीडिया के अंदर ये खबर छपी है और ख़बर ये बता रही है कि ईरान ने एक मिलिट्री वेयर हाउस है यूएई में, उसके ऊपर अटैक किया और उसको तबाह कर दिया। इस मिलिट्री वेयर हाउस में यूक्रेन के ड्रोन्स और दिफाई निज़ाम पड़ा हुआ था जिसे लाकर अरब ममालिक को बचाना था, और यहाँ पे 21 यूक्रेनी फौजी भी मौजूद थे। और ये बाकायदा आलमी मीडिया ने कहा कि ये जो फौजी मौजूद थे इनके बारे में नहीं कहा जा सकता कि ये कत्ल हो गए या बच गए, लेकिन ये वहाँ पे मौजूद थे। और जो ड्रोन्स और फ़िज़ाई दिफाई निज़ाम यूक्रेन ने दावा किया था कि वो अरब ममालिक को बचाएगा, उसका बहुत बड़ा नुकसान हो गया। तो देखें, अब ख़ातमैन हरमैन शरीफैन के साथ जब पाकिस्तान मुआहदा करता है तो कहा जाता है कि हम जा रहे हैं मक्का और मदीना की हिफाजत करने के लिए, हमारे लिए बड़ा मुकद्दस हो जाता है। लेकिन अमेरिका के साथ भी वो दिफाई मुआहदा करते हैं, तो क्या उनके लिए भी वो उतना ही मुकद्दस है?
وہ ایک دفاعی معاہدہ کرتے ہیں زلنسکی کے ساتھ، تو کیا زلنسکی کو اللہ رب العزت نے یہ سعادت دے دی ہے کہ وہ اب حرمین شریفین کی حفاظت کرے گا؟ دیکھیے ایسا نہیں ہے. ہر مسلمان جو ہے وہ اپنے عقیدے کے مطابق حرمین شریفین کی حفاظت کرتا ہے، چاہے وہ ایرانی ہے، چاہے پاکستانی ہے، چاہے وہ فلسطینی ہے، چاہے وہ انڈین ہے، کہیں پہ بھی ہے، جہاں پہ بھی مسلمان ہے اس کا لگاؤ ہے، مذہبی لگاؤ ہے اس کا، اور اس کے جذبات ہیں اس طرف. یہ ممالک اور وہاں کے جو حکمران ہیں یہ ان کے معاملات ہیں اور ان کے دفاعی معاملات ہیں، اور یہ پروفیشنل تعلقات ہیں ممالک کے بیچ میں. تو اس کو مذہب کا ٹچ دے کے پاکستانیوں کو ہمیشہ بے وقوف بنایا گیا. کبھی کشمیریوں کا، ہمارے مسلمان بہن بھائی زیادتی ہو رہی ہے، ہم کشمیر آزاد کروانے جا رہے ہیں، 70 سال ہو گئے سن کے کشمیر ادھر ہی ہے، اور اتنا بجٹ ہم نے دے دیا، اتنا ہم نے خون پسینہ اپنا پیٹ کاٹ کاٹ کے اتنے ہتھیار بنا لیے، کشمیر کا 1 انچ فتح نہیں ہوا. پھر اسی طرح اگر آپ دیکھیں کہ فلسطین کے بارے میں ہمیں بار بار کہا گیا کہ یروشلم کو فتح کرے گی پاکستانی فوج، اور اب پاکستانی حکومت کی جانب سے عرضی ڈالی گئی ہے مارکو روبیو کے بقول کہ ہم غزہ میں اپنی فوج کو بھیجنا چاہتے ہیں اور اس فورس کا حصہ بنانا چاہتے ہیں جو وہاں موجود فلسطینیوں کو نہتہ کرے گی اور اسرائیل کی حفاظت کی ضمانت دے گی. بہرحال یہ جو ڈرونز ہیں زلنسکی کے، ان کے بارے میں جرمنی کی جو فوجی قیادت ہے اور جو جرمنی کی سیاسی قیادت ہے انہوں نے بڑا مزیدار سٹیٹمنٹ دیا. انہوں نے کہا جی یہ تو ایسے ڈرونز ہیں چھوٹے چھوٹے بڑے معمولی جنہیں ہاؤس وائفز بنا سکتی ہیں، یہ کوئی ایسی ٹیکنالوجی نہیں ہے جس کے اوپر فخر کیا جا سکتے یا کوئی بڑی کارآمد ہو. بہرحال زلنسکی نے سودا بیچنا تھا، اس نے اپنا سودا وہاں پہ بھی بیچا ہے جا کے عرب ممالک کو. بہت سارے لوگ اور بیچ گئے تو یہ کیوں نہ بیچ جائے، تو انہوں نے بھی آگے اپنا سودا بیچ دیا. ناظرین، پاکستان کے اندر 3 وزراء پہنچے ہیں، اور یہ جو 3 وزراء پاکستان کے اندر آئے ہیں ان میں ایک ترکی کے ہیں، ایک سعودی عرب کے ہیں اور ایک مصر کے ہیں. پاکستان کے اندر کئی لوگوں نے زمین آسمان کے کلابے ملا دی ہیں کہ ان وزراء کے آنے سے دنیا میں تبدیلی آ گئی ہے، پاکستان کو لیڈنگ رول مل گیا ہے، اب پاکستان یہ کرے گا، پاکستان وہ کرے گا. بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ پاکستان میں دعوے کیے جا رہے ہیں. تو بڑی اچھی بات ہے، پاکستان کو کردار ادا کرنا چاہیے، پاکستان کردار ادا کر بھی سکتا ہے، ایسا نہیں ہے کہ پاکستان یہ نہیں کر سکتا، یہ ایک حقیقت ہے. اور پاکستان کی پوری کوشش ہے کہ لڑائی سے بچ جائیں، کیونکہ اگر پاکستان کو اس لڑائی میں اترنا پڑا تو پاکستان کی عوام پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ہو جائے گی، وہ پہلے ہی خلاف ہے، تو رد عمل بڑا شدید آئے گا. ابھی میں چل کے آپ کو آگے بتاتا ہوں. لیکن دیکھیں نا، جو لوگ آج گیم اٹھا کے رکھی ہوئی ہے جنہوں نے کہ پاکستان کو لیڈنگ رول مل گیا، پاکستان فرنٹ سے لیڈ کر رہا ہے، پاکستان دنیا کا لیڈر بن گیا. یار جب پوری دنیا کے وزرائے خارجہ مسلم امہ کے پاکستان میں آئے تھے، یہ تصویر دیکھیں نا آپ، یہ تصویر ہے، یہ دیکھیں 48 ممالک کے جو وزرائے خارجہ ہیں وہ پاکستان میں آئے تھے، اور یہ 1 سال میں 2 مرتبہ ہوا تھا. اور چین کا وزیر خارجہ بھی پاکستان میں موجود تھا. اس وقت تو وہ لوگ کہہ رہے تھے کہ یہ کچھ بھی نہیں ہو رہا، اس سے کیا فرق پڑتا ہے. فرق پڑتا ہے بھائی، فرق اس وقت بھی پڑتا تھا، فرق آج بھی پڑتا ہے. آج ہم یہ نہیں کہیں گے کہ 3 لوگ آئے تو یہ کیا فضول ایکسرسائز ہے، نہیں بھائی، وہ آئے کوشش کر رہے ہیں نا لڑائی روکنے کی. ترکی بھی کر رہا ہے، مصر بھی کر رہا ہے، پاکستان بھی کر رہا ہے، کیونکہ لڑائی کسی کو وارہ ہی نہیں کھاتی، سارے اس لڑائی کو روکنا چاہتے ہیں. اور پاکستان کے لیے پرابلم یہ ہے کہ پاکستان نے ایک دفاعی معاہدہ کر دیا سعودی عرب کے ساتھ، قوم کو بتائے بغیر، قوم کو اندھیرے میں رکھ کر انہوں نے دفاعی معاہدہ کر لیا. پتہ نہیں کیا معاہدہ کیا ہوا ہے، ان کے اوپر دباؤ ہے کہ لڑائی لڑنی ہے. ڈونلڈ ٹرمپ عرب ممالک پہ جب دباؤ ڈالتے ہیں کہ اس لڑائی میں میرا ساتھ دو، تو عرب ممالک یہ چاہتے ہیں، یعنی جو حکومت ہے UAE کی، وہ یہ چاہتی ہے کہ ایران کے ساتھ لڑائی ہو جائے تو ہو جائے، اور دیگر ممالک بھی یہ چاہتے ہیں. مثال کے طور پہ قطر جو ہے وہ